अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और हज़रात, मैं हूँ अली शारब और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। हमने पिछले हिस्से में बात करी थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पैदा किया, और इस बात पर हमने कई तरह से मुख्तसर हवाले और दलीलें भी अर्ज की थी, जिसमें कुछ हदीसे के हवाले भी थे। और अब इस किस्से में इसको आगे ले जाते हैं और जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या बताया है पंजतन पाक के इस हिस्से में, किस तरह से रुतबा बयान किया है अल्लाह ने खुद ने, और हदीसें किस तरह से इसे बयान करती हैं। देखते हैं इस प्रोग्राम में। रिसालत मोहम्मद के लिए है जो मेरे बंदे और रसूल हैं, और इमामत अली के लिए है जो मखलूक से पहले हुज्जत है। खलीफा अगर मैं उन्हें पैदा ना करता तो मैं कुछ भी ना बनाता। एक और मुअत्तबर रिवायत में इसी इमाम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मुखातिब करते हुए ये कहा है, ए मोहम्मद, मैंने आपको पैदा किया अली एक नूर से, यानी मैंने पैदा करने से पहले एक बेरूह पैदा किया था। आसमान और ज़मीन और अर्श और समंदर आप हमेशा खुश खुर्रम रहते थे, मेरी तारीफ़ कर रहे थे और मुझे मुनफरिद अंदाज में याद कर रहे थे। फिर मैंने दोनों रूहों को मिलाया और वो मिला हुआ रूह याद कर रही थी मुझे तकवा अज़मत और बुज़ुर्गी के साथ। फिर मैंने दो बनाए, इस रूह के हिस्से फिर मज़कूरा दो के दो हिस्से किए और इस तरह थे। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और अली और हसन और हुसैन को पैदा किया। इसके बाद मैंने पैदा किया फ़ातिमा एक नूर से, बेजिस्म रूह की शक्ल में। वही नूर अहले बैत में जारी रहा। इसका तकाजा उनके बुजुर्ग इमाम से एक मुअत्तबर रिवायत में आया है। मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के अल्लाह ताला हमेशा एक है ये आपने कहा, अपनी इनफरादियत में मुनफरिद, इसके सिवा कोई न था, फिर इसने पैदा किया। मोहम्मद अली फ़ातिमा और हज़ार ज़माने के बाद सबको पैदा किया। चीज़ों और मुक़द्दस मखलूक़ात को उनकी तकलीफ़ पर गवाह बनाया और इनकी फरमाबरदारी तमाम मखलूक़ात पर वाजिब है, और नज़्म व नस्क़ को सुपुर्द किया। इनकी तख्लीक का इसलिए कि वो सिवाय किसी चीज़ को पसंद या ख्वाहिश नहीं करते जो अल्लाह चाहता है, और उनका अपना कोई इरादा नहीं है। सही सनदों से मनकूल है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहते हैं, बहिश्त फिरदौस में एक नदी है, इससे ज़्यादा मीठी है, शहद मक्खन से नरम, बर्फ़ से ठंडा और मश्क से ज़्यादा खुशबूदार। अबू सैद खदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से और उनकी सनदों से रिवायत है कि एक आदमी ने अल्लाह ताला के इस फरमान की तशरीह के बारे में पूछा शैतान को, जब कि आखिर अलअज़कर ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया, क्या आपको फ़क्र है या आप बुजुर्गों में से हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अली, फ़ातिमा, हसन और हुसैन थे। अर्श का अहाता और अल्लाह की हम्द व सना फरिश्ते तिलावत कर रहे थे। हमें सुनकर हम्द, और ये तख्लीक से 2000 साल पहले की ये बात है। आदम अलैहिस्सलाम का जब अल्लाह ताला ने आदम को पैदा किया तो फरिश्तों को हुक्म दिया, इसको सजदा करो, लेकिन हमें सजदा करने का हुक्म नहीं दिया। तमाम फरिश्ते सजदे किए, लेकिन इब्लीस ने इनकार कर दिया अपने तकब्बुर की वजह से। ये बात हम सब जानते हैं। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, तुमने देखा सजदे के खिलाफ फक्र, क्या तुम भी उन बुजुर्गों में से होंगे? ये उन लोगों का है जिनके नाम के लिफाफे में लिखे गए हैं। इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मुअत्तबर रिवायत के मुताबिक अल्लाह ताला ने मुट्ठी भर मिट्टी से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पैदा किया, जो अर्श के नीचे एक मोती था। इसके बच जाने वाले हिस्से से इसने हमें पैदा किया। अहले बैत फिर हमारे जौहर के बाक़यात से हमारे बाकी लोग पैदा हो गए, इसलिए उनके दिल हमारी तरफ माइल हैं और वो हमसे मोहब्बत करते हैं।
اور ہم ان سے. یہ بات یہاں پہ ذکر ہے اہل بیت کو چاہنے والوں کا، اور یہاں کی دلیل ہے حضرت امام جعفر علیہ السلام کی. آپ جعفر علیہ السلام فرماتے ہیں جو ہم سے محبت کرتے ہیں ہم انہیں یاد رکھتے ہیں، اور یہی بات امام رضا بھی فرماتے ہیں، اور یہی بات تمام اہل بیت فرماتے ہیں. یہاں پہ محبت کو ظاہر کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اور رسول اللہ کو پیدا کرنے کے لیے جس طرح سے ہم نے پہلے بھی حوالے دیے ہیں کہ اللہ نے اپنے نور سے مولا علی علیہ السلام اور رسول اللہ کو پیدا کیا، اس میں کوئی شک کی گنجائش ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ یہاں ذکر ہے رسول اللہ کا، اور جہاں یہاں ذکر آ جاتا ہے وہاں شک ختم ہو جاتے ہیں. جہاں ذکر پنجتن پاک کا ہو جاتا ہے وہاں پر شک پوری طرح سے ختم ہو جاتے ہیں، وہاں دلیلیں شروع ہی نہیں ہوتی، وہاں دلیلیں ختم ہو جاتی ہیں، چپ ہو جاتی ہیں، کیونکہ یہاں بات ہے سب سے اعلیٰ مقام مرتبے کی. تو اب آگے جانتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس قصے میں کیا اور بہترین حدیثیں پیش آتی ہیں. ان کے ساتھ بالکل اس طرح مہربان ہو جیسے اپنے باپ اپنے بچوں پر مہربان ہوتے ہیں. ہم سب سے بہتر ہیں، ان کے لیے ہیں اور وہ ہمارے لیے ہیں. رسول اللہ سب سے زیادہ افضل ہیں ہمارے لیے لوگ، اور ہم حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نظر میں سب سے افضل تب ہوں گے جب ہم ان کے فرما بردار ہوں گے. ایک معتبر روایت کے مطابق امام زین العابدین علیہ السلام منقول ہیں، کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 11 اماموں کو پیدا کیا، پیغمبر اکرم اور مولا علی کی اولاد اور ان کی اولاد. عظمت کا نور وہ نور اس کی شیعوں میں اللہ کی حمد کر رہے تھے اور اپنی تمام مخلوقات کو تخلیق کرنے سے 14,000 سال پہلے عبادت کرتے تھے. امام جعفر صادق جو کہ چھٹے امام سے روایت ہے کہ اللہ نے رسول اللہ سے فرمایا، اللہ نے اپنی تمام مخلوقات کو پیدا کرنے سے 14,000 سال پہلے اس نے 14 نور بنائے اور ہماری روح تھے. 14 یہاں پر ذکر 14 معصومین کا ہو رہا ہے، ہم انہیں معصومین بھی کہہ سکتے ہیں، اور 14 ملا کر ایسے ہوئے ہیں کہ 12 امام اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور بی بی فاطمہ الزہرا. لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ وہ 14 کون ہیں؟ جواب دیا محمد علی، فاطمہ، حسن حسین اور 9 بیٹے، ان کی اولاد جن میں آخری قائم ہیں اور غائب ہیں. انہیں امام زمانہ بھی کہہ سکتے ہیں. لوگوں کی آنکھیں پھر وہ ظاہر ہوگا اور دجال کو مارے گا اور زمین کو پاک کرے گا ہر ظلم سے. امام جعفر صادق علیہ السلام کی ایک معتبر روایت میں مذکور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد کی روح مقدس پیش کی ہے کائنات کی تخلیق سے 2000 سال پہلے تمام انبیاء کی روحوں کو. پیغمبر اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں صرف ایک اللہ کی عبادت کرنے کی دعوت دی، اس کے اطاعت کرنا اور انبیاء کے پیروکاروں سے جنت کا وعدہ کیا، اور تمام لوگوں کو جہنم کی آگ سے خبردار کیا اور جو ان کی مخالفت کرتے تھے. ایک اور معتبر روایت میں ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا، میں ایک اللہ کا بندہ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بھائی ہوں اور مستقبل ہوں. پہلے دن سے تصدیق کرنے والا، بے شک میں رسول اللہ پر ایمان لایا، اللہ کی اور اس کی تصدیق کی جب آدم کی روح ابھی مستل نہیں تھی، اس کے جسم کو نیز میں اور ان میں سب سے پہلے نبی کی گواہی دیتا ہوں. امت اس لیے ہم پہل اور بعد والے دنوں میں پہلے ہیں. حدیثوں کے اس سلسلے میں ہم نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام اور حضرت امام رضا اور تمام اہل بیت کے چاہنے والے اور بخاری شریف اور تمام حدیثوں کا ذکر کیا ہے. اب آگے اور بھی حدیثوں کے ذکر کے ساتھ آپ کو دلیل پیش کریں گے اور ہم جانیں گے ایک ایک کر کے تمام 5 پنجتن پاک کے بارے میں. شروع کر رہے ہیں ہم یہاں سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد، اور آخر تک امام حسین تک پہنچیں گے. تو دیکھتے رہیے اور جڑے رہیے ہمارے ساتھ اس پروگرام میں جو کہ ہے تسنیم ٹی وی کا بہترین. اللہ حافظ.